जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक तरफ तो आपको पता है कि भारत के वज़ीर आज़म जो हैं वो यूएई में इंडिया का मुस्तकबिल डिसाइड कर रहे हैं और वो फैसले कर रहे हैं कि इंडिया ने किस डायरेक्शन में जाना है। 5वां ट्रिप है और हम पाकिस्तान के अंदर हम आज ये बहस कर रहे हैं कि ये जो अफ़गान तालिबान हैं ये इन्होंने टीटीपी को पनाह दे के रखी हुई है। अब देखें कि कल पाकिस्तान की जो इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन है आईएसपीआर, उसने एक स्टेटमेंट जारी की और उन्होंने ये बताया कि अफ़गानिस्तान जो है वो कैसे पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है उस हवाले से उनकी साइलेंस पे बात की। अगर आपको याद हो कि रिसेंटली ज़ोब के इलाके में जो पाकिस्तानी मिलिट्री के तकरीबन 9 जो जवान हैं वो शहीद हुए हैं और ये बहुत बड़ा अटैक है और ये एक नई इंसर्जेंसी आप समझ लें कि ये जो बलोच मेजॉरिटी एरियाज़ हैं, यहाँ पे टीटीपी तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है वो ऑपरेट कर रही है और इस हवाले से पाकिस्तान ने जैसे वो कहते हैं ना कि किया तो है उनको, बताया तो है उनको कि भाई साहब हुन बस करो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो हमारी सुनने जा रहे हैं। अफ़गान तालिबान, आपको पता है, उन्होंने अभी तक किसी की भी कुछ भी नहीं सुनी, जो कि एक फैक्ट है। और हम इसी चीज़ में लगे हुए हैं कि नहीं, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, वो बेहतर हो जाएगा पहले से। हमने महसूस किया है कि जो अफ़गान तालिबान हैं वो हमारे साथ चलेंगे, हम उनको वीज़े दिए जा रहे हैं, हम उनके लोगों को पाकिस्तान में पनाह दिए जा रहे हैं और हमारी आर्म्ड फोर्सेस ये कह रही हैं कि हमें बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं कि टीटीपी के अफ़गानिस्तान में सेफ़ हेवन्स हैं और वो बड़ी लिबर्टी से ऑपरेट करते हैं। टीटीपी, अगर 2-4 दिन पहले याद होगा, मैंने आपके साथ एक डिस्कशन की थी और मैंने बताया था कि जो अफ़गानिस्तान की जो सरकार है वो ये कह रही है, अफ़गान तालिबान ये कह रहे हैं कि वो हमारे पास नहीं है, वो अड्डे जो हैं, जो टीटीपी है वो तो पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान के पास कोई जवाब नहीं है इसका। अच्छा, मज़े की बात ये है कि आज ही पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि वो अफ़गानिस्तान जो है ना, वो हमारा कोई नेबर-शेबर वाला काम नहीं कर रहा। ये काम आज से बहुत अरसा पहले अब्दुल्ला अब्दुल्ला जो चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव होते थे अशरफ गनी के साथ, ये उन्होंने हमें कहा कि पाकिस्तान हमारा कोई ब्रदरली कंट्री नहीं है, ना इस्लामिक, हम नेबर हैं बस आपके। और फिर जब हालात बेहतर होने की कोशिश हुई तो फिर वो पाकिस्तान का दौरा भी उन्होंने किया। एज़ अ चीफ़ एग्ज़ीक्युटिव उन्होंने दौरा नहीं किया था। वो बड़े स्मार्ट प्लेयर थे, बड़े वो प्रो इंडिया थे बहुत ज़्यादा। और अब ख़ाजा हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने क्या कहा, उन्होंने कहा जी अफ़गानिस्तान जो है ना, वो अपनी एज़ ए नेबर अपनी ड्यूटीज़ को जो है ना वो नहीं कर रहा। और हम क्या कह रहे हैं, हम अफ़गानिस्तान के लिए पूरी दुनिया में जाके पैसे मांगने हैं कि यार ना दिल ठीक करो। ये अब हमारे गले पड़ गई ये सारा कुछ। मोदी साहब वहाँ पे यूएई में बैठ के कह रहे हैं, हम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से कि आओ $100 बिलियन की कारोबार बढ़ाएं और आओ जो है वो हम जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जीसीसी के साथ उसको मटेरियलाइज करें। और हम कभी अफ़गान तालिबान को लेकर दोहा पहुंचते हैं, कभी अफ़गान तालिबान टीटीपी को होस्ट करते हैं और दूसरा अफ़गान तालिबान हम पे ये हमें प्रेशराइज करते हैं और कहते हैं कि जनाब हमें इंटरनेशनली रिकग्नाइज करवाएं। अच्छा, पाकिस्तान की इस हवाले से देखिए, 1996 और पोजीशन थी, 2023 बिल्कुल एक डिफरेंट वर्ल्ड है। 2023 में पाकिस्तान की जो है ना वो कोई उस हवाले से नहीं है, ठीक है जनाब। और सो मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान की जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, मैंने ये पहले भी आपको याद है कहा था, पाकिस्तान बड़ा, जिसे कहते हैं ना, बड़ी वो कर रहा है, हिचकिचाहट शो कर रहा है। ये वक़्त आना है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में ड्रोन भी मारने हैं और ये F-16 जो हैं ये भी चलने हैं और ये टीटीपी पे चलने हैं। और अफ़गान तालिबान ने पिटना, चीखना है, उन्होंने कहना ये क्या हो रहा है। और फिर वो जितने भी अफ़गान, फिर होता क्या है कि जो पश्तून पॉपुलेशन है दोनों साइड पे, पाकिस्तानी साइड पे और अफ़गानिस्तान की साइड पे, वो दोनों फिर जो है वो अफ़ेक्ट होती है। पश्तून जो हैं बलूचिस्तान की साइड, बलूचिस्तान में जो पश्तून है हमारे भाई, जो अफ़गानिस्तान में जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं और जो खैबर पख्तूनख्वा में रिस्पॉन्सिबल लोग हैं और हमारे भाई जो हैं, दे इनको इस चीज़ को समझना चाहिए और इनको प्रेशराइज़ डालना चाहिए। अब क्वेश्चन ये है
کہ جو افغان طالبان کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہ صرف ریلیجس ہے، ان کو جو مین اسٹریم نیشنلسٹ فورسز ہیں وہ بھی ان کو ریکگنائز نہیں کرتی. جیسے کہ پاکستان میں فار ایگزامپل عوامی نیشنل پارٹی ہو یا شیرپاؤ گروپ جو ہو یہ ہو جائیں، یا اس کے علاوہ افراسیاب خٹک اور باقی لوگ جو ہیں یہ بڑے زبردست قسم کے سیاسی لوگ ہیں اور بڑے زیرک سیاسی لوگ ہیں، لیکن ان کی جو انڈرسٹینڈنگ تھی وہ پچھلی حکومت سے زیادہ تھی. اب یہ جو گروپ ہے افغان طالبان، ان کا ظاہری بات ہے کوڑا خٹک میں مولانا سمیع الحق کے مدرسے میں زیادہ رہا ہے، تو ان کے حالات اس طرح کے ہیں، نہ تو یہ جماعت اسلامی کے قریب ہیں، نہ یہ مولانا فضل الرحمان کے اتنا لمبا چوڑا قریب ہیں. یہ صرف اپنی انہوں نے کانسٹیٹوئنسی بنا لی ہوئی ہے، ان کے پاس ایک ملک ہے، وہ ساڑھی سوندے کو نہیں. وہ اب ہم ان کے لیے، آپ کو پتہ ہے افغان طالبان سے ہم نے بڑی بے عزتی کروائی ہے، اور وہ بے عزتی ہم نے کیسے کرائی کہ ہمارے ایک وزیر اعظم ہوا کرتے تھے عمران خان صاحب، ان کو بڑا شوق تھا لیڈر بننے کا، اور وہ کہتے تھے نہیں ٹی پی کو پاکستان میں آنے دو. خیر اس بندے نے تو پاکستان کی جو تباہی کی، لیکن اس بندے نے جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ یہ بھی ہمیں خجل خراب کرایا، ہم نے بھی پاکستان منگوا لی. اب کل آئی ایس پی آر نے کہا ہے جو کہ بڑی سیریس سٹیٹمنٹ ہے، اور اس کے بعد آئی ڈیفینس منسٹر نے کہا ہے، آئی ایس پی آر نے کہا ہے جناب کہ عاصم منیر صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو کوئٹہ گیریزن میں وہ کل گئے ہوئے تھے، اور ظاہری بات ہے جو آرمی چیف ہوتا ہے نا، میں آپ کو بات بتاؤں، اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے جب فوجی جوان شہید ہوتے ہیں. فوج کے اندر بڑا دکھ ہوتا ہے اس دن، کیونکہ فوجیوں کی آپس میں بڑی ایک دوسرے کی بڑی بانڈنگ ہوتی ہے، یہ فیملیز سے دور رہتے ہیں، یہ جو ان کی یونٹس ہوتی ہیں، یہ جو ان کے جہاں پہ یہ رہ رہے ہوتے ہیں، ان کی فیملیز یہی ہوتی ہیں، ان کے بہن بھائی یہی ہوتے ہیں، یہ فوجی ہی یہ اپنی کمیونٹی میں رہتے ہیں. ایک ان کو بہت بڑے ایڈوانٹیجز ہوتے ہیں، لیکن ڈس ایڈوانٹیجز بھی. ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ ان کے پاس رسپیکٹ ہوتی ہے، ایڈوانٹیجز یہ ہیں ان کے پاس جاب ہوتی ہے، ایڈوانٹیجز یہ ہوتے ہیں کہ یہ اپنے ملک کا دفاع کر رہے ہیں، لیکن ڈس ایڈوانٹیج ہوتے ہیں یہ سوشلی بڑے ڈسکنیکٹ ہوتے ہیں. they don't know how to even engage and at times وہ جو معاشرے کے ساتھ جب یہ فار ایگزامپل ریٹائرمنٹ کے بعد لوگوں سے ملنے آتے ہیں یا لارجلی پبلک سے ملتے ہیں تو بالکل ڈفرینٹ گیم ہوتی ہے. ہمارا ہم جیسے روٹین میں رہتے ہیں، فوجیوں کی بالکل ڈفرینٹ ہے، ان کی جاب ہے، ان کے پاس ریسورسز کم ہوتے ہیں ان ٹرمز آف جو کیا اسے بولتے تنہائیں تھوڑی ہوتی ہیں. سو دس از ایوری ویئر، دس از ان انڈیا، دس از ان پاکستان، دس از ان بنگلہ دیش، ایون امریکہ، ہر جگہ پہ. خیر امریکہ کی تو ڈفرینٹ ایگزامپل ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں سوشل ہے یہ بڑا کٹ آف ہو کے رہتے ہیں. ابھی دیکھیں نا کہ یہ زوب ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، اور آرمی چیف نے خیر ان جوانوں کو بھی کہا، ان کو بھی وزٹ بھی کیا، لیکن یہ اب پاکستان کہہ رہا ہے سیف ہیونز اینڈ لبرٹی آف ایکشن ہے. سیف ہیونز کا مطلب یہ ہے کہ وہ چھپے نے، اینڈ لبرٹی آف ایکشن مینس کہ جب ان کا دل کرتا ہے وہ ہم پہ حملہ کرتے ہیں اور افغانستان کچھ نہیں کرتا. سو وہ جو پاکستان کی F-16 کی ڈیل ہے نا پائن کے امریکہ کے ساتھ، یہ کاؤنٹر ٹیررزم یہ تیار رہے ہیں. آئی ایم جسٹ کاؤنٹنگ دس آن ڈیز، مے بی منتھس کر لیں، لیکن یہ ہونا ہی ہونا ہے. یہ آپ نے افغانیوں کو جب تک آپ نے انہوں نے سجیاں کھبیاں نہ دسیاں انہوں نے ٹھیک ہونا. یہ میں ٹرسٹ کریں، ہم نے تو اپنا آپ تباہ کر لیا نا، ہم نے تو اپنا آپ تباہ کر لیا. اس میں افغانستان کا کوئی قصور نہیں، قصور ہمارے اپنی لیڈرشپ کا ہے. ہم نے پہلے وہاں مجاہدین بنائے، پھر ان کو مارتے رہے، پھر ختم کرتے رہے. ہم نے 40-50 سال اپنی آئیڈینٹی ختم کر دی ان کے لیے یار. اور صرف وہ انڈیا کا فیکٹر تھا کہ نہیں یار وہ ہمارے پیچھے ایک ملک ہونا چاہیے، انڈیا بڑا ملک ہے. یہ جو اسٹریٹجک اسیمیٹری ہے نا، the question of strategic asymmetry and the question of geographic asymmetry، اس کوشچن نے پاکستان کی جو اسٹریٹجک تھاٹ ہے اس کو بہت دیر کمپرومائز کر کے رکھا ہے. ابھی ہم تھوڑے سے جب افغانستان نے بلو بیک آیا، ریزسٹنس آئی، انڈیا کی تھوڑی بڑھی، تو ابھی ہمیں پتہ چلا انہوں نے کہا نہیں یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، لہٰذا اتنی دیر میں ڈیمیج واز ڈن. اسی چیزاں سوچ دے رہے کہ ساڈے مسلمان بھرا نے تے آپاں تے یار نے تے انہوں نے ہم کبھی ان کو سٹیبل کرتے، کبھی انسٹیبل کرنے کی کوشش میں رہتے، کبھی اپنی مرضی کے ایکٹر بناتے، پھر بیچ میں امریکہ پہ آ گیا، پھر انہوں نے مارنے کے چکراں پہ آ گیا، پھر اب وہ ہمارے خلاف ہو گئے، پھر ان میں سے نہیں ان کے بچے اور ہو گئے، وہ سارے اسی جڑا نا اسی اس چکراں پھنس گئے. ٹھیک ہے، آگے سے پھر وہ بڑی کمپلیکس سوسائٹی ہے ان ٹرمز آف ایتھنیسٹی، ان ٹرمز آف کلچر، ان ٹرمز آف ریلیجس آئیڈینٹی. ایتھنک آئیڈینٹیز بہت زیادہ ہیں، پشتون، ازبک، ہزارہ، تاجک، ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ ہیں. وہ ان کو سمجھنا، کرنا، انگیج کرنا از اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ. اتنا آسان کام نہیں ہے. افغانستان از اے پیورلی ٹرائبل کنٹری، سوسائٹی پیورلی ٹرائبل. اب ہمیں یہاں پہ کیا کرنا ہے؟ ہمارے تو جوان شہید ہو گئے نا،
ठीक है। अब मैं आपको सिर्फ अगर वो ट्वीट पढ़ के सुना दूं जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर का है कि अफगानिस्तान हमसाया और बरादर मुल्क होने का हक अदा नहीं कर रहा, और ना ही वो जो कतर में मुआहदा हुआ था उसकी पासदारी कर रहा है। 50 से 60 लाख अफगानियों को पाकिस्तान में हमने रखा हुआ है। मैं लास्ट टाइम क्वेटा था पिछले महीने, एंड आई हैड द ऑनर एंड अपॉर्चुनिटी टू इंगेज विद द अफगान जो था कौंसलेट जो जनरल था इन क्वेटा, और वो एक ही चीज़ कह रहा था, पाकिस्तान का थैंक यू, पाकिस्तान का थैंक यू, पाकिस्तान का थैंक यू। थैंक यू तो सानू की फ़ायदा जनाब? हमने आपके थैंक यू को क्या करना है कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है हमारे फौजियों को शहीद करने के लिए और हमारी अवाम को भी हमला करने के लिए, हमने आपका थैंक यू क्या करना है? वो सारे हम तो अफ़गानियों की, आपको ये पता नहीं है कि क्वेटा एंड बलूचिस्तान एंड पेशावर के अंदर हमारा बहुत सारा जो पैसा है वो तो अफ़गानिस्तान के लोगों की हेल्थ पे लग जाता है। वो आते हैं अफ़गानिस्तान से इलाज कराने यहाँ पे। ठीक है जी। सो ये पाकिस्तान, हम उनको 50-60 लाखों को अफ़गानियों को होस्ट कर रहे हैं, वो हमारा खून कर रहे हैं। ठीक है जी। और उनको हम पनाहगाहें बना के देते हैं और सारा करते हैं। अब ये नहीं समझ आ रही कि अब हमने इससे आगे किधर जाना है और क्या करना है यार। हमारी यही किस्मत है कि ऐसा इन्हां दे नाल इंज ही लड़दे रहना। इनसे हमने चांटे खाने और चांटे मारने हैं, यही हमारा काम है। हमने कोई तरक्की नहीं करनी। हमने नहीं देखना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोदी साहब के लिए क्या-क्या पैकेजेस लेके आ रहे हैं। अब आप इसी से अंदाज़ा कर लेना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोहम्मद बिन मोदी साहब के लिए क्या-क्या पैकेज लेके आ रहा है, क्या-क्या वो कर रहे हैं। ठीक है जी। बुर्ज खलीफा जो है वो इस वक़्त वेलकम टू ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के की जो तस्वीरें वो चला रहा है। इंडिया का झंडा वहाँ पे चला रहा है। नॉर्मली ऐसे बड़ा कम होता है कि किसी मुल्क का जो वज़ीर-ए-आज़म जाए तो वो जाएँ तो ऐसे हो। मेरे ख़्याल है अबू धाबी गए हैं, नॉट इन दुबई। लेकिन बुर्ज खलीफ़ा जो है वो मतलब ये बड़ी हैरानगी की बात है यार कि हमने अपना क्या मुस्तकबिल तय करना है। हमने हमारा मुस्तकबिल क्या है? मेरा आर्मी चीफ़ जाता है मोहम्मद बिन ज़ायद से कहता है यार सानू साडे बैंक च पैसे पा दिओ। मेरा वज़ीर-ए-आज़म जाता है पैसे पा दिओ, कहते ने ठीक है पा देने कोई मसला नहीं, घबराना नहीं तुसीं। एंड देन हम देखते हैं कि हमारे पास हमारे जो खाने के मसाइल हैं वो तो हैं ही हैं। सो ये चीज़ें हमें बताती हैं कि हम कहाँ पे यार खड़े हुए हैं और इंडिया फिर कहाँ पे खड़ा है। फिर बात करें तो लोग कहते हैं लो जी तुसी इंडिया ने कंपैरिजन कर दियो। हमारा कंपैरिजन इंडिया से ही बनता है। ये जो लोग कहते हैं ना इंडिया से कंपेयर, भाई इंडिया से क्या क्यों कंपैरिजन नहीं बनता? मैं भी, एक क्वेश्चन है ना। मतलब इंडिया इज़ ग्रोइंग वेरी फास्ट, वो एक मुहावरा होता है ना, बाय लीप्स एंड बाउंड्स, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो हमारे साथ आज़ाद हुए, हम क्या हमको ये सोमालिया दे नाल पाकिस्तान दा कंपैरिजन तो नहीं होना। ज़ाहिर बात है इंडिया से कंपैरिजन होना है। और हमने अभी तक वी मेंटेन्ड दैट पैरिटी विद इंडिया इन वन सेक्टर। ठीक है। हम और विद लिमिटेड रिसोर्सेज एंड ऑल दैट, आइंदा हम और चीज़ों जो हैं उनमें अगर अगले 5-10 साल में चीज़ें ओवरटर्न हो सकती हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, थोड़ी आबादी सही। हम वी कैन ग्रो फास्ट। पोटेंशियल बहुत ज़्यादा मौजूद है, सिर्फ स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है। गो के मुझे कभी-कभी लगता है कि हमारे कैपेबिलिटी के इशू हैं, लेकिन आई पर्सनली फाइंड कि ऐसी भी बात नहीं है। खैर एनी हाउ, इसको हम फिर किसी वक्त डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ना, अब अफ़गान तालिबान से पूछें, वो कहता है जी हम तो बड़े कमिटेड हैं कि हम अपनी सरज़मीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे, और हमने कई दफ़ा क्लियर कहा है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। और ना ही हम अफ़गानिस्तान को रीजनल ट्रेड एंड प्रॉस्पेरिटी, कोई जवाब ही नहीं सी ऐसो हिलशा इनको। ठीक है। लेकिन ये हमें बताएं ना कि आपने क्या करना है। कभी हम टीटीपी से मुज़ाकरात शुरू कर देते हैं, कभी हम जो है ना वो टीटीपी के साथ उन्होंने लड़न लग पैंदे हैं, कभी हम कुछ करना शुरू कर देते, कभी हम कुछ करना शुरू कर देते हैं। मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं साडा प्लान की है। मतलब व्हाट आर वी प्लानिंग? व्हाट आर वी प्लानिंग? मतलब हम हमारा मकसद क्या है यार? हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है? असां करना की ये? मैनूं तो यही समझ नहीं भी आउण डई। ठीक है ना जी। और अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली कुछ भी नहीं किया जा सकता। ठीक है जी। और ये ऐसे ही रहना है, ये ऐसे ही रहना है, कुछ भी नहीं बदलना। मैं आपको बताऊँ कुछ भी नहीं बदलना और ये ऐसे ही रहना है। अफ़गान तालिबान ने हमारी सुननी नहीं, और एट द एंड ऑफ द डे असां अफ़गानियां नूं जिहड़ा ना हमें उन पे वो करना पड़ना है। वी हैड टू गेट इनटू इट।
ہمیں وہ کرنا پڑنا ہے طالبان کو ساتھ میں نا کوئی دو ہاتھ کرنے پڑنے ہیں، اور یہ سخت ہینڈ استعمال ہوگا. اور ایک اور بات بتاؤں میں آپ کو کہ ہم پتہ نہیں کیوں بار بار مجھے نہیں پتا ہمارے جو ابھی جو پرائم منسٹر کے اسپیشل ایڈوائزر بنے ہیں جناب امبیسڈر اسد درانی صاحب، وہ میرے شو پہ کافی دفعہ آ چکے ہیں. اگر آپ جائیں گے تو ماضی میں یو ہیو مائٹ ہیو سین ہز ٹاک آن مائی یوٹیوب بھی اس پہ آ چکے ہیں، بلکہ اگلے دن بھی ہم اکٹھے تھے. کل رات بھی ان سے ملاقات ہوئی لیکن couldn't ٹاک آن دس، اور تھوڑا سا پہلے بھی ہم ایک ڈنر پہ اکٹھے تھے. لیکن وہ ساری باتیں یہ چیزیں جو ہیں اگر آپ اس کو سوچنے کی کوشش کریں گے تو ہمیں اس چیز کا تو پتہ چلتا ہے کہ یار ہماری لیڈرشپ کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے. اینڈ دین اور اگر میں آپ کو سچی بات بتاؤں، آپ کو اگر ڈپلومیٹ سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں سانو پتہ کیوں نہیں، یہ فوجیوں کا مسئلہ ہے. فوجی جو ہیں وہ اپنی ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں، دے وانٹ کے پولیٹیشینز جو ہیں وہ اس کو وہ کریں، ٹھیک ہے. اور ڈپلومیٹس کہتے ہیں ہم کس چیز کی ایڈوائس دیں وین آر ایڈوائس از اوور رولڈ، ٹھیک ہے جی. پولیٹیشینس کو یہ عوام پبلک کو یہ ہے کہ جی یہ لوگ تو تھے جڑے نا جی بس بیٹھے. ویری انفارچونیٹ، ویری انفارچونیٹ، ٹرسٹ می. اور آئی ہوپ کہ تھنگس ٹو بی بیٹر ان کمنگ ڈیز اینڈ ٹائم، آئی ایم ویری شیور. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب تو ملنا بھی نہیں نا چاہتے تھے عامر صاحب سے. ان کو بھیج دیا تھا نربانی کھر کو، وہ افغانی پیٹتے سن کہ جی آپ نے ان کو کیوں بھیجا، لیکن انہوں نے شکر کیا کہ ایٹ لیسٹ کوئی تو آ رہا ہے نا پاکستان سے. بھلے لینی ہو یہ 15 اگست 2021 اور اس کے بعد جو ہے وہ اس دن سے پاکستان کے لیے جڑیاں لڈیاں پاندے سن، وہ لڈیاں جڑیاں نے وہ غم میں کنورٹ ہو گیا. پتہ لگ گیا افغان طالبان تمہاری سنیں گے نہیں. انفارچونیٹ، ویری انفارچونیٹ. عمران خان صاحب کہتے تھے دا طالبان ہیو بروکن دا شیکلز آف سلیوری، ٹھیک ہے. اور سلیوری جڑی ہے وہ سانو سلیو کرنا چاہتے ہیں. بیسیکلی عمران خان پہ صاحب بھی وہ مشرف صاحب کہتے ہیں یہ بغیر داڑھی کے طالبان ہیں، اینڈ مشرف واز رائٹ، یہ بغیر داڑھی کے طالبان ہیں. سم ہاؤ وی فیل ٹو انڈرسٹینڈ ہم. اس نے بڑا نقصان، عمران خان نے تو نقصان کیتے ہی کیتا ہے، لیکن یہ چیزیں جو ہیں کہ مودی صاحب ڈیسائیڈ کر رہے ہیں انڈیا کا فیوچر، اور ہم یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی افغان طالبانوں کی تو مارنا ہے ایز اے پرائورٹی، ایز اے رول ایسٹ. تھینک یو.